वज़ीर आज़म को अपनी काबीना को कंट्रोल करना होगा। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि वफाकी वज़ीर के बयान ने कश्मीर में लगी आग में तेल डाला। एक वज़ीर ने कैसे कहा कि रावला वाले कश्मीरी नहीं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का MQM को वफाकी हुकूमत से निकलने का मशवरा। कहा MQM के मुतालिबात नहीं माने जाते तो हुकूमत से निकल जाएं। वज़ीर दिफा ने रावला कोर्ट के बारे में इंतहाई गलत बात की। रावला कोर्ट वालों को कश्मीरी ना मानना उनकी तौहीन है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा राजा परवेज अशरफ का एतराज़। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का रद्द अमल। कहा कि अपने अल्फाज पर कायम हूँ, जो लिखा है वो ठीक लिखा है। मैंने लुटे पिटे कश्मीरी मुहाजिरीन के बारे में लिखा था। और कलअदम एक्शन कमेटी ने गुज़िश्ता साल भी तशद्दुद का रास्ता अपनाया। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह कहते हैं कलअदम एक्शन कमेटी ने मुज़ाकराती कमेटी का बाइकआउट किया। 38 मुतालबात में से कोई मुतालबा ऐसा नहीं जिस पर काम नहीं हुआ। महाजरीन की सीटों का फैसला आज़ाद कश्मीर की असम्बली ही कर सकती है। कौमी असम्बली में खिताब। अमरीकी सेनेट ने ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई रोकने की करारदाद मंजूर कर ली। 48 के मुकाबले में 50 अरकान का कार्रवाई रोकने के हक में वोट। सेनेट में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जमात रिपब्लिकन्स की अक्सरियत के बावजूद करारदाद मंजूर हुई। अमरीकी सदर करारदाद की मंजूरी पर बरहम वोटिंग को बेमायने करार दे दिया। कहते हैं सेनेट ने मुझे रोक कर दुश्मन की मदद और हौसला अफजाई की। ईरान जंग से अमरीकी अवाम को भारी कीमत चुकाने के सिवा कुछ नहीं मिला। जंग के हर सेकंड के साथ अमरीकी अवाम के अखराजात बढ़ते जा रहे हैं। अमरीकी सेनेट में डेमोक्रेट रहनुमा चक शूमर की सदर ट्रंप पर कड़ी तनकीद। बोले ट्रंप के मुकर्रर करदा अहदाफ में से अमली तौर पर कोई हदफ हासिल नहीं किया गया। ट्रंप को ये जंग कभी शुरू ही नहीं करनी चाहिए थी। ईरान अपने दिफा के लिए बैलिस्टिक मिसाइल क्यों नहीं रख सकता। ईरान अमरीका MOU में इसका कोई जिक्र नहीं। ये नहीं हो सकता कि कुछ ममालिक के पास बैलिस्टिक मिसाइल हों और ईरान के पास ना हो। ये ऐसी मुनाफिकत है जिसे आप हजम नहीं कर सकते। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ईरानी सदर के हमरा मुश्तरका कॉन्फ्रेंस। कहा वाज़ेह कर दूं कि ये मामला कभी भी टेबल या एजेंडे पर था ही नहीं। इसे गलत रंग नहीं दिया जाना चाहिए। ईरान को भी अपने दिफा का हक है। हम दुश्मनों की साजिशें नाकाम बनाएंगे। ईरानी सदर मसूद पेज़ेशकियान ने कहा हम अपने मिसाइल प्रोग्राम पर किसी तरह समझौता नहीं करेंगे। इस्लामाबाद मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत पाकिस्तान पर एतमाद की बदौलत मुमकिन हुए। पाकिस्तान सिर्फ ईरान का हमसाया नहीं बल्कि भाई और करीबी दोस्त भी है। ईरानी सदर ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की कोशिशों को सराहा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से ईरानी सदर की मुलाकात। इलाकाई पेशरफ्त और अमन इक़दामात पर तबादला ख्याल। ISPR के मुताबिक पेज़ेशकियान ने कशीदगी में कमी और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहा। तनाज़े के पुरअमन हल की हौसला अफजाई के लिए पाकिस्तान की कोशिशों का एतराफ़ भी किया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का इआदा किया। पाकिस्तान हमेशा अमन और इस्तेहकाम का ख्वाहा। मशरिक़ वस्ता में देर पाम के लिए पाकिस्तान कोशिशें जारी रखेगा। अमन मुआहिदे के खित्ते पर दूर रस नताइज सामने आएंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ईरानी हम मंसब इस्कंदर मोमनी से मुलाकात में गुफ्तगू। पाक ईरान ताल्लुकात और अमन मुआहिदे के बाद खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। दोनों वज़ीर दाखिला का कशीदगी कम होने पर इत्मीनान का इज़हार। सिक्योरिटी इंसदाद दहशतगर्दी और साइबर सिक्योरिटी ताउन बढ़ाने पर भी इत्तफाक। ईरान का आलमी एटमी तवानाई एजेंसी को हमलों से मुतासरा जौहरी प्लांट्स का मुआयना करवाने से इनकार। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई ने अपने बयान में कहा कि ईरान IAEA को अमरीकी और इसराइली हमलों से मुतासरा कुर्द, नज़र और अस्फ़हान की एटमी तनसीबात से मुआयने की इजाज़त नहीं देगा। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा की स्विट्ज़रलैंड में DG IAEA से मुलाकात की भी तरदीद। मुंजमद असासों के बारे में इस्माइल बक़ाई ने कहा कि मुंजमद फंड्स के इस्तेमाल से मुतालिक ईरान को किसी किस्म की पाबंदी का सामना नहीं। आमना हुर्मुज़ बैनुल-अक़वामी आबी गुज़रगाह है। कोई मुल्क टोल या फीस आयद नहीं कर सकता। अमरीका ने वाज़ेह कर दिया। अबू धाबी में मीडिया से गुफ्तगू में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का कहना था कि आलमी आबी रास्ते पर टैक्स या फीस लगाना बैनुल-अक़वामी कानून के खिलाफ है। खित्ते के तमाम ममालिक अमरीका के मौक़िफ़ से इत्तेफ़ाक़ करते हैं। ईरान को इनक़लाबी तहरीक की बजाय बतौर रियासत काम करना होगा। खित्ते में जब तक ईरानी प्रॉक्सीज़ हमले करेंगे कशीदगी ख़त्म नहीं हो सकती। आलमी मंडी में खाम तेल मजीद सस्ता। रिपोर्ट्स के मुताबिक खाम तेल की कीमत में 2% तक कमी रिकॉर्ड। ब्रेंट खाम तेल की कीमत $77 फी बैरल पर आ गई। WTI $73 और UAE मोबन $69 फी बैरल में फरोख्त किया जा रहा है। खित्ते की जंग रुकवाने में पाकिस्तान ने मुस्बत किरदार अदा किया। दुनिया में पाकिस्तान की सिफारती कामयाबियों की तारीफ हो रही है। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस में अल्लाह ने पाकिस्तान को फतह दी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का लाहौर में तकरीब से खिताब। कहा
تربیت مکمل کرنے والے طلباء کو دیکھ کر خوشی ہو رہی ہے۔ بچوں کی سلیکشن میرٹ پر کی گئی، کسی سفارش کو نہیں مانا۔ بجٹ اجلاس میں آئی جی پولیس کی عدم حاضری، خیبر پختونخوا اسمبلی کا اظہار تشویش۔ اسمبلی سیکریٹریٹ نے آئی جی خیبر پختونخوا کو مراسلہ ارسال کر دیا۔ بجٹ اجلاس کے دوران سینئر پولیس افسران کی عدم حاضری پر تشویش کا اظہار۔ اسپیکر اور ارکان اسمبلی نے آئی جی پولیس کی عدم موجودگی پر ناراضگی ظاہر کی۔ پولیس محکمے سے متعلق گرانٹس اور مطالبات پر بروقت معاونت ضروری ہے۔ مراسلے کا متن، آئی جی پولیس اور متعلقہ افسران کو اسمبلی اجلاس میں حاضری یقینی بنانے کی ہدایت۔ اسلام آباد کے H9 میں اتوار بازار میں آتش زدگی سے 400 سے زائد دکانیں اور اسٹال جل گئے۔ کئی گھنٹے کی جدوجہد کے بعد آگ پر قابو پا لیا گیا، کولنگ کا عمل جاری۔ ریسکیو کام کے مطابق آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی، دکانوں میں موجود بیٹریاں پھٹنے کے باعث شدت میں اضافہ ہوا۔ واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ کراچی کے علاقے قائد آباد میں گھر کے دروازے سے 3 سالہ بچی کی لاش ملی۔ ایس ایس پی ملیر کے مطابق بچی دوپہر کو لاپتہ ہوئی، گھر والوں نے اطلاع نہیں دی تھی۔ رات کے وقت بچی کی لاش گھر کے گیٹ سے ہی ملی۔ آئی جی سندھ نے واقعے کا نوٹس لے لیا، ڈی آئی جی ایسٹ سے تفصیلی رپورٹ طلب کر لی۔ بچی کی گمشدگی اور ہلاکت کے تمام پہلوؤں پر جامع تحقیقات کی ہدایت۔ کراچی کے علاقے اورنگی ٹاؤن مومن آباد الیاس مسجد کے قریب کار پر فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق، شناخت 27 سالہ محمد حذیفہ صدیقی کے نام سے ہوئی۔ مقتول کو گھر کے باہر فائرنگ کر کے قتل کیا گیا۔ حذیفہ ٹریول ایجنسی کا کام کرتا ہے، اس سے قبل بھی حذیفہ پر حملہ ہوا تھا جس میں وہ زخمی ہوا تھا۔ پولیس کے مطابق بظاہر قتل کا معاملہ ذاتی دشمنی کا شاخسانہ معلوم ہوتا ہے۔ تقائے سکینہ کو عزاداران امام حسین علیہ السلام کا سلام۔ 8 محرم الحرام کی مناسبت سے ملک بھر میں حضرت عباس علمدار علیہ السلام کی یاد میں جلوس اور مجالس جاری۔ کراچی کا مرکزی جلوس مشتر پارک سے دوپہر 1 بجے برآمد ہوگا۔ مجلس سے معروف عالم دین علامہ شہنشاہ حسین نقوی خطاب کریں گے۔ لاہور میں 8 محرم الحرام کا مرکزی جلوس موری گیٹ دربار حسینی سے برآمد ہوگا۔ اسلام آباد، پشاور اور کوئٹہ سمیت دیگر شہروں میں بھی جلوس و مجالس کا سلسلہ جاری۔ ملک بھر میں 8 محرم کے جلوسوں اور مجالس سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات۔ جلوسوں کے راستوں کو کنٹینرز لگا کر بند کر دیا گیا۔ جلوس کے روٹ اور اطراف میں موبائل فون سروس متاثر۔ کراچی میں مرکزی ماتمی جلوسوں کے حوالے سے 8، 9 اور 10 محرم الحرام کے لیے ٹریفک پلان جاری۔ ایم اے جناح روڈ جلوس کے اوقات میں عام ٹریفک کے لیے بند رہے گی۔ جلوس کے راستوں پر عزاداروں اور شرکاء کے لیے سبیلوں کا بھی اہتمام۔ لنگر کے ساتھ ٹھنڈے پانی، دودھ کے شربت اور دیگر مشروبات عزاداروں کی پیاس بجھائی جا رہی ہے۔ اقتدار کی منظم منتقلی کے لیے کوششیں تیز۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر سے پارٹی قیادت کے امیدوار اینڈی برہم کی ملاقات۔ کیئر سٹارمر نے حکومت بنانے کی تیاری کے لیے اینڈی برہم کو افسران سے بریفنگ لینے کی اجازت دے دی۔ لیبر پارٹی کی قیادت کے لیے اب تک اینڈی برہم واحد امیدوار ہیں۔ دوسرا امیدوار سامنے نہ آیا تو اینڈی برہم 17 جولائی کو وزیر اعظم بن سکتے ہیں۔ اسرائیل نے ایران میں حکومت مخالف مظاہرین کی مدد کے لیے اسٹارلنگ ڈیوائسز کی اسمگلنگ کی۔ اسرائیل کے سابق وزیر اعظم نفتالی بینٹ کا اعتراف، کہا کہ ان کے دور حکومت میں اسرائیل نے ایران میں حکومت مخالف مظاہرین کی مدد کے لیے اسٹارلنگ انٹرنیٹ ریسیورز اسمگل کیے تھے۔ نفتالی بینٹ 2021 سے 22 تک اسرائیل کے وزیر اعظم۔ پاکستان کا دورہ ویسٹ انڈیز اور انگلینڈ۔ رضوان کے بعد مڈل آرڈر بیٹر سعود شکیل کی ٹیسٹ اسکواڈ میں شمولیت بھی مشکوک۔ فٹنس مسائل کے باعث سعود شکیل کے قومی اسکواڈ کا حصہ نہ ہونے کا امکان۔ ٹیم مینجمنٹ اور سلیکٹرز کا متبادل کھلاڑیوں پر غور۔ انجری مسائل کے باعث ٹیسٹ اسکواڈ میں متعدد تبدیلیاں متوقع۔ آئی سی سی ویمن T20 ورلڈ کپ میں پاکستان کو ایک اور شکست۔ آسٹریلیا نے گروپ میچ میں پاکستان ویمنز کو 113 رن سے ہرا دیا۔ 200 رنز کے ہدف کے تعاقب میں قومی ٹیم 86 رنز پر ڈھیر۔ پرو ہاکی لیگ میں بھارت کے خلاف میچ میں پاکستان کا پرچم تبدیل۔ لیگ کے انتظامیہ نے پاکستان کی قومی پرچم کی بجائے گراؤنڈ میں دوسرا پرچم لہرا دیا۔ پاکستان کے احتجاج پر پرو لیگ انتظامیہ نے پاکستان ہاکی فیڈریشن سے باضابطہ تحریری معذرت کر لی۔ اور پاکستانی فلم انڈسٹری کے عظیم اداکار اور پنجابی سینما کے بے تاج بادشاہ سلطان راہی کا 88واں یوم پیدائش آج منایا جا رہا ہے۔ فلم وحشی جٹ نے سلطان راہی کو شہرت کی بلندیوں تک پہنچایا، جبکہ مولا جٹ نے انہیں برصغیر کے مقبول ترین ایکشن ہیروز کی صف میں لا کھڑا کیا۔